ट्रांसप्लांट वो भी हो रहा है और इसमें कॉर्निया ट्रांसप्लांट यानी आंख का ट्रांसप्लांट ये भी बहुत सारी हमारी हॉस्पिटल्स कर रही हैं. इसके अलावा गंबट में भी हो रहा है. और कॉर्निया ट्रांसप्लांट इसलिए ज़रूरी है क्योंकि उससे जो है लोगों की बीनाई वापस रोशनी आ सकती है, बीनाई वापस आ सकती है और उसके की वजह से जो बीनाई का हर्ज होता है वो बेहतर हो सकता है. एक अभी जो आने वाला है उसमें गंबट में वो है प्रोटॉन थेरेपी यूनिट. ये सारे कैंसर्स के लिए हैं चीज़ें जो बहुत ही मैं समझती हूँ हाई एंड की चीज़ें हैं. और कैंसर ट्रीटमेंट जो है उसके ऊपर हम देख रहे हैं दिन ब दिन कैंसर के केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें आजकल बड़ी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आ चुकी है. इससे बहुत आसानी पैदा हो गई है और ट्रीटमेंट बेहतर तरीके से हो सकता है. इस वजह से ये चीज़ें नहायत ज़रूरी हैं कि हम अपने हॉस्पिटल्स को अपग्रेड करें और इनमें नई चीज़ें और नए जो है सहूलतें दें. तो ये चीज़ें थी आपके साथ शेयर करने की. दूसरी चीज़ मैं जो बताना चाहती हूँ, हम जो एक रिफॉर्म्स यूनिट और हम जो है उसमें रिसर्च एंड सपोर्ट यूनिट बना हेल्थ डिपार्टमेंट में. उसके अलावा मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन का यूनिट बना रहे हैं. हम जो है इसके हमने टेली हेल्थ और टेली मेडिसिन पास किया है जो अभी पार्लियामेंट से पास हो चुका है. टेली हेल्थ टेली मेडिसिन का ये टेली हेल्थ टेली मेडिसिन का बिल इसलिए ज़रूरी है कि हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आगाही हो हेल्थ और हाइजीन के बारे में और उनकी सफाई और किस तरीके से अपने आप को जो है बचा सकें बीमारियों से. तो इसलिए हमने वो टेली हेल्थ को हम फ़रोग़ देना चाहते हैं और इसके ज़रिए कम्युनिटी तक उनके घरों तक हम पहुंच सकते हैं क्योंकि आपको पता है आजकल एंड्रॉयड फ़ोन्स हर किसी के पास है. इसके अलावा हम जो 1000 डेज़ में गवर्नमेंट डिस्पेंसरीज को ऑपरेशनल करने जा रहे हैं उसमें भी एक टेली हेल्थ का सेंटर हम खोल रहे हैं. उसमें टेली हेल्थ के ज़रिए जो उनकी जो गांव तक की औरतें हैं और बच्चे हैं उन तक हम पहुंच सकें. दूसरी चीज़ हम करने जा रहे हैं और टेली मेडिसिन के ज़रिए ऑब्वियसली जो हमारे डॉक्टर्स हैं वो ना सिर्फ जो गांव के स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर्स हैं, हमारे स्पेशलिस्ट यहाँ से कराची से या हैदराबाद से गांव के डॉक्टर्स के साथ एक तब्दील कर सकते हैं, ख्याल करते हैं. वो उनकी ट्रेनिंग भी हो सकती है और इसके उनकी जा सकते हैं. और ये हम में किया लेकिन हमें मज़ीद बढ़ाने की ज़रूरत है कि स्पेशलिस्ट जो शहरों में हैं उनके साथ वो मुश्किलात डिस्कस कर सकते हैं और उस केस की बेहतर तरीके से इलाज कर सकते हैं. ये टेली मेडिसिन का सिस्टम हमने चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन में इस्टेब्लिश हो गया है और ये चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन इमरजेंसी यूनिट जो है हॉस्पिटल्स में चाइल्ड इमरजेंसी यूनिट वो उस पर CCTV के ज़रिए कनेक्टेड है और उसके ज़रिए यहाँ कराची से बैठ के वो उस यूनिट जो डिस्ट्रिक्ट्स में हैं उनसे बातचीत कर सकते हैं और उन्हें उनके जो उनको पेशेंट्स बच्चों को जो उनकी हालत को देख भी सकते हैं और डॉक्टर से डिस्कशन भी कर सकते हैं इसमें. तो इस तरीके से आज दौर है जितनी भी जदीद से जदीद सहूलत कर सकें हम दे सकें लोगों को उस तरह के हम उन तक पहुंचने के लिए हम इस्तेमाल करें जदीद टेक्नोलॉजी का और इस तरीके से हम बेहतर सेहत सहूलतें मुहैया कर सकें. जो हमारा मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन का जो हम सेंटर खोलना चाह रहे हैं उसकी वजह से जो हमारी कमी पेशी है अस्पतालों में और जो हम सोच रहे हैं कि किस तरीके से हम अस्पतालों को बेहतर करें तो वो एक तरीका इस तरीके से हम इस्तेमाल करना चाह रहे हैं. दूसरी चीज़ हमने जो की है वो कर ली है वो हमने यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल्स हैं और जो यूनिवर्सिटी के साथ हॉस्पिटल्स अटैच्ड हैं उनका एक बोर्ड बना दिया है अंडर द वाइस चांसलर और इस तरीके से उस बोर्ड में हमने फाइनेंस डायरेक्टर रखे हैं और एडमिनिस्ट्रेटिव केडर का एक आदमी रखा ताकि वो अस्पताल जो यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल्स हैं
جو ٹرشری ہے ہاسپٹلز ہیں ان کو بہتر طریقے سے ان کو چلایا جا سکے. اس کے علاوہ ہم جو ابھی آہستہ آہستہ کر رہے ہیں, کیونکہ یہ روانگی سے اور جلدی سے نہیں ہو سکتا, ہم ہر ڈسٹرکٹ جو ہاسپٹل ہے ٹیچنگ ہاسپٹل ہے اس کے ساتھ ساری ڈسٹرکٹ اور تعلقے کی ہاسپٹل, جو بھی ڈسٹرکٹ اس ڈویژن میں آتا ہے اس کے اور تعلقے کی ہاسپٹل اس کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں اور نتھی ہو جائیں. اس طریقے سے یہ ہوگا کہ جو پروفیسرز ہیں وہ ان ہاسپٹلز میں بھی جا سکتے ہیں روٹیشن کے تحت, اور جو پوسٹ گریجویٹ اسٹوڈنٹس ہیں جو بہت بہتر طریقے سے ہاسپٹل کو چلاتے ہیں وہ بھی ان ہاسپٹلز میں جا کے اپنی جو ہے صلاحیت سے وہاں کام کر سکتے ہیں, اور بہتر طریقے سے کام تعلقے لیول پہ اور ڈسٹرکٹ لیول پہ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ ہم نے جو ہے ڈسٹرکٹ لیول پہ ہم اسپیشلسٹ کیڈرز 50 اسپیشلسٹ کیڈرز بنا رہے ہیں. جو پہلے ہمارے ہاں کچھ چند اسپیشلسٹ ہوتے تھے, یعنی ایک جنرل سرجن ہوتا تھا, ایک جنرل فزیشین ہوتا تھا, ایک آرتھوپیڈک سرجن ہوتا تھا, ایک گائنی آبسٹیٹرکس کا یعنی کے لیے علاج کے لیے ایک لیڈر ہوتی تھی. اس طرح سے 4-5 کے قریب یہ اسپیشلائزڈ ڈاکٹرز ہوتا تھا. ہم چاہ رہے ہیں جو اسپیشلٹیز آ گئی ہیں ڈاکٹرز یہاں ہو, تو ہم یورولوجی یعنی جو ہے کڈنی کے ڈاکٹرز جو رینل یورولوجسٹ ہیں وہ بھی ان کو رکھیں. وہاں ہم جو ہے جنرل سرجری کے علاوہ دوسری سرجریز کے گیسٹرونٹرولوجسٹ رکھیں. اس طریقے سے ہم ان کی بہت ساری چیزیں, اپتھلمولوجسٹ, ENT سرجن, ساری چیزیں ہم اس میں ڈال رہے ہیں. پورا ایک ہم نے پورا پلان بنایا ہوا ہے, اور اس کو انشاءاللہ ہم کانٹریکٹ بیسس پہ ان اسپیشلسٹ کو لے لیں گے, اور بہتر طریقے سے یہ ہسپتالیں چل سکیں گی. اور یہ ہمارا جو ہے اگلے بجٹ اور اس کے میں یہ سارا پروگرام ہم شامل کر لیں گے. اس سے بہت فرق پڑ جائے گا ہماری ہسپتالوں کی, جو ابھی کچھ خرابیاں ہیں وہ بہتر ہو جائیں گی اور ہسپتال بہتر طریقے سے چلیں گے. تو یہ بہت ساری چیزیں کرنے جا رہے ہیں. ہم نے جو ہے نرسز بہت ساری انڈکٹ کر رہے ہیں, ڈاکٹرز بہت سارے نئے ڈاکٹر لے رہے ہیں, تاکہ ہماری جو ویکنٹ پوزیشنز ہیں ان کی کمی جو ویکنٹ پوزیشن ہے وہ بھر جائیں. اور اس کے علاوہ ہم جو ہے کمیونٹی مڈ وائفس بھی لے رہے ہیں, پیرامیڈیکل ٹیکنالوجیکل سٹاف بھی لے رہے ہیں. ہم جو ہاسپٹلس ہیں ان میں بہت ساری چیزیں جو ہے پیرامیڈیکل کے لحاظ سے جو بایو ٹیکنالوجسٹ ہیں اور اس طرح سے بہت سارے شعبے ہیں جو اٹیچڈ ہوتے ہیں ہسپتال کی کے ساتھ, وہ بھی ہم بڑھانے جا رہے ہیں تاکہ وہاں یہ بھی کمی پوری ہو جائے. کیونکہ ہماری مشینیں آئے دن خراب ہو جاتی ہیں, کوئی بایو ٹیکنالوجسٹ نہیں ہوتا وہ مشینوں کو ٹھیک کرنے کے لیے. تو یہ بھی ہم ہسپتالوں کے ساتھ نتھی کرنا چاہ رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے ہاں جو ہے لیبارٹریز کو بہتر کرنے کے لیے ہم نے ایک BSL 3 لیب جو ہے 2 لیبس اسٹیبلش ہونے جا رہی ہیں. وہ ADP اسکیمز میں بھی ہیں ہمارے. اس میں BSL 3 لیب جو ہوتی ہے وہ بہت ہی بڑے یعنی اونچے پیمانے کی یا بڑی ٹیکنیکل لیب ہوتی ہے. BSL 3 2 لیب بنا رہے ہیں, ایک اوجھا میں اور ڈاؤ یونیورسٹی کے ساتھ, اور ایک ہم بنا رہے ہیں جامشورو ہاسپٹل میں حیدرآباد میں. ان 2 لیبس کے کو جو ہے یہ وائرس اور جو بیکٹیریا ہے اور دوسری قسم کی بیماریاں ہیں, انفیکشس ڈیزیز ہیں, ان پہ یہ ریسرچ بھی کریں گے اور ان کی تشخیص میں یہ بہت اہم رول کریں گی. تو 2 لیبس بھی بنانے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ایک یونیورسل ہیلتھ پیکیج کا سسٹم اس پہ بھی ہم نے اگری کر لیا ہے, اور وہ ہم جو ہے ہمارے پاس بہت سارا ایک منیمل ہیلتھ پیکیج, ایک بالکل جو ضروری ایریاز ہیں ہاسپٹلز میں جو بیسک ہیلتھ یونٹس پہ اور پرائمری سینٹرز اور گورنمنٹ ڈسپینسریز میں جو سہولتیں مہیا ہونی چاہیے اس کی ایک لسٹ بنا دی ہے, اور اس کو ہم ویریفائی کر رہے ہیں کہ کتنی اس میں سے چیزیں ہمارے ہاں ابھی موجود ہیں اور کتنی موجود نہیں ہیں. ہم نے اپنا ڈیش بورڈ جو DHIS کا ڈیش بورڈ ہے اس کو بھی بہتر کیا. اس میں 32 ہم نے ایسی بیماریاں اس میں ان کی انڈیکیٹرز ڈال دیے تاکہ ان کی
ان کی رپورٹنگ ہو سکے, اور سرویلنس جو ہے ہمارا سرویلنس سسٹم جو ہے جس میں تشخیص کیا جائے کہ کیا کیا بیماری کو ہم اسٹرینتھن کرنے جا رہے ہیں, تاکہ پتہ چلے کہ کون سی بیماریاں کس جگہ زیادہ ہیں اور کس جگہ کم ہیں, تاکہ ان کی اسی طریقے سے ہم اس کے اوپر کام کریں. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں, میں نے کچھ کٹ شارٹ کی ہیں, بہت ساری اور چیزیں بھی مزید کر رہے ہیں, لیکن یہ جو موٹی موٹی باتیں تھیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں. اور میں چاہتی ہوں کہ ہمارا جو پیپلز پارٹی کی جو گورنمنٹ ہے جتنے بھی اقدام اٹھاتی ہے وہ جو ہے لوگوں کی بہتری کے لیے ہوتے, اور اس سہولت اور بہتری کے لیے ہم آگے بھی پیش رفت کرتے رہیں گے. اور میں اپنے ٹینیور میں میرا جو 5 سال کا جو ہے ہدف, اس میں میں بہت چاہتی ہوں کہ بہتری آ جائے, اور آگے چل کے جو ہے پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ کنٹینیوٹی میں اس کی ایک سسٹمز جو ہیں اسٹیبلش ہو جائیں, تاکہ آگے چل کے یہ متواتر یہی چیزوں پہ کام ہوتا رہے. شکریہ. میڈم تھینک یو ویری مچ, آپ نے بہت تفصیل سے ایکسپلین کیا. 2 چیزیں میں جاننا چاہ رہا ہوں جو ہیلتھ میں ریولیوشنری اسٹیپ سمجھے جا رہے ہیں فیڈرل لیول پہ اور پروونشل لیول پہ. ایک تو ہیلتھ انشورنس کا سلسلہ جو کے پی میں, پنجاب میں اور ہمارے تھر کے لوگوں کو بھی انہوں نے دیا ہے, اور کے پی میں وہ بتا رہے ہیں کہ جسٹ 23 بلین روپیز اسپینڈ کر رہی ہے کے پی گورنمنٹ, اور کچھ تھوڑا سا شیئر فیڈرل گورنمنٹ دے رہی ہے. اس کے نتیجے میں جو 1 ملین کا کوریج مل رہا ہے ہر فیملی کو. تو مطلب چلے پولیٹیکل ڈفرینسز اسائڈ, کیا کوئی ایسا پلان ہے کہ آپ اپنا کوئی اس طرح کی انشورنس لے آئیں جو کہ ان کو ہیلپ آؤٹ کرے؟ ایک چیز. اور دوسری چیز میں دونوں پہ چاہوں گا آپ کمنٹ کریں. پی ایم سی کے ساتھ آپ کا ایک گروتھ چل رہا ہے, آپ نے کہا کہ ہم 50% کیبنٹ نے کر دیا ہے. پی ایم سی کے چیئرمین پریزیڈنٹ کہتے ہیں کہ اگر یہ 65 کے کم پہ انہوں نے دیا تو ہم ان کو رجسٹر ہی نہیں کریں گے سندھ کے بچوں کو. تو اگلا سوال یہ تھا کہ اگر آپ اپنا ڈینٹل کاؤنسل بنا لیں, میڈیکل اینڈ ڈینٹل, تو انہوں نے کہا کہ وہ بچے پھر کہیں پریکٹس کے قابل نہیں ہوں گے اگر ڈاکٹر بنیں گے. تو یہ دونوں چیزوں پہ ہیلتھ انشورنس اور پی ایم سی رو پہ بات. اچھا, پہلے تو میں ہیلتھ انشورنس پہ بات کر لوں. آپ 23 ملین آپ نے بتایا, بلین. میں آپ کو بتا دوں کہ ہم نے 57 بلین گرانٹس کے تحت ہم ہاسپٹلس کو دے رہے ہیں, اور یہ صرف فری ٹریٹمنٹ کر رہی ہیں, جس میں آپ کی ساری ہاسپٹلز شامل ہیں اور بہت سارے ادارے ایسے شامل ہیں جو کر رہے ہیں. تو یہ جو کہنا کہ 23 بلین یا ہم انڈیویجول فیملیز کو دے دیں, میں اس کے نتائج بتا رہی ہوں آپ کو. ایک تو یہ جو سسٹم ہے وہ انہوں نے جو کیا ہے صرف ان پیشنٹ کے لیے, آؤٹ پیشنٹ کے لیے نہیں کیا. ان پیشنٹ جو داخل ہو جائیں گے ان کو ہماری ہسپتال تو ویسے ہی فری میں علاج کر رہی ہے. ہماری کارڈیاک ہاسپٹلز, ہماری رینل کی ہاسپٹلز, ہماری دوسرے انفیکشس ڈیزیز ہاسپٹل, یہ ساری ان پیشنٹس کو تو یہ کیٹر کر رہی ہیں فری آف چارج. تو اگر انہوں نے ان پیشنٹس کے لیے یہ رکھا ہوا ہے تو آؤٹ پیشنٹس کہاں جائیں؟ اگر آؤٹ پیشنٹس جو ہے ان کو بھی میڈیسنس کی ضرورت ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کرونک ڈیزیزز ہیں, جیسے بلڈ پریشر ہے, اس کی دوائیں ساری عمر لینی ہوتی ہیں. ڈائبٹیز ہے, اس کی دوا ساری عمر لینا ہوتا ہے. تو یہ دواؤں کے لیے انہوں نے کوئی سہولت مہیا نہیں کی ہے. تو اگر یہ آؤٹ آف پاکٹ خرچہ کر رہے ہیں لوگ, اور یہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پبلک سیکٹر کے سسٹم میں ہم دے رہے ہیں یہ دوائیں, تو پھر ہم یہ غلط فہمی جو ہے کہ یہ سے بہت بہتری آ رہی ہے. وہاں پتہ کیا ہو رہا ہے کہ یہ آپ نے جو پیسے رکھے ہیں 10 لاکھ کے قریب ایک فیملی کے اوپر, وہ پیسے وہ کہتے ہیں ہم بیمار ہیں, ہم جا کے پرائیویٹ ہاسپٹل میں کام کریں. وہ پیسے پرائیویٹ ہاسپٹلس کو مل جاتے ہیں. ان کی جو گورنمنٹ ہاسپٹلس ہیں ان کا معیار نیچے ہوتا جا رہا ہے, پرائیویٹ ہاسپٹلس کو وہ پیسے مل رہے ہیں. اگر یہی پیسے ہم گرانٹ کی صورت میں اپنی گورنمنٹ ہاسپٹلس کو دے رہے ہیں تو اس سے ہماری گورنمنٹ ہاسپٹلز امپروو ہوں گی, اور پرائیویٹ ہاسپٹلز جو ہے وہ اپنا کر رہی ہیں, جو کر رہی ہیں وہ بہتر طریقے سے کریں. لیکن ہمارے جو لوگ ہیں, اگر ہم اپنی گورنمنٹ ہاسپٹلز کو نہیں بہتر کریں گے, آپ کو پتہ ہے پرائیویٹ ہاسپٹل پھر کیا کرتی ہیں, یہ ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ چل جاتا ہے. وہ اپنی جو ہے ٹریٹمنٹ کی جو وہ ہے پیسے وہ بڑھاتے جائیں گے اور بڑھاتے جائیں گے, اور پھر یہ جو ہے یہ انسسٹینیبل سسٹم ہو جائے گا. ہمارا سسٹینیبل سسٹم یہی ہے کہ ہم اپنی گورنمنٹ ہاسپٹلس کو بہتر کریں اور وہ جو ہے لوگوں کا علاج کریں اور اس میں بہتری لائیں. تو میں جو ہوں, میں
بالکل میں سمجھتی ہوں کہ ٹھیک ہے ان کا یہ نقطہ نظر ہوگا کہ وہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو انڈیویجولی ٹریٹمنٹ ملے تو ان کو ہم ان پیشنٹ میں کر دیں، لیکن میں چاہتی ہوں کہ یونیورسل ٹریٹمنٹ ہو سب کی، اور سب کو ایسا معیار ملے اسپتالوں میں، گورنمنٹ کی ہاسپٹلز میں، کہ وہ بہتر، وہ چاہیں نہیں کہ وہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں جائیں، وہ آئیں گورنمنٹ ہاسپٹلز میں۔ پی ایم سی کے لیے جو ایم ڈی کیٹ کا میں نے دیکھیں بہت ساری چیزیں کی ان کے ساتھ، میں نے ان کو خط لکھا، میں نے ان کو جو ہے میں نے ڈاکٹرز کی ایک وی سیز کی ٹیم ایک بھیجی کہ انہیں سمجھائیں۔ ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ایک تو میں اس پہ بھی بات کر لوں کہ یہ جو انہوں نے نفی کر دی ہماری چیزوں کی، اور مجھے ابھی ان کا خط ملا ہے 2-3 دن پہلے کہ جی ہم نہیں چاہتے کہ ہاں آپ 95 سے نیچے کریں، 65 سے نیچے کریں، 65 سے نیچے کریں، کیونکہ ہم جو ہے معیار بڑھانا چاہتے ہیں انٹری کا۔ جب آپ انٹرمیڈیٹ کا جو معیار بڑھائیں اور اس سے اسٹوڈنٹس آئیں تو آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے انٹرنس ٹیسٹ کی۔ انٹرنس ٹیسٹ کیوں کروا رہے ہیں آپ لوگ؟ یعنی آپ کو اپنے انٹرمیڈیٹ کی رزلٹ پہ بھروسہ نہیں ہے، کیونکہ انٹرمیڈیٹ کے بعد ہی جاتے ہیں نا بچے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ جو ہے ان کو انڈکٹ کر رہے ہیں میڈیکل کالج میں، میڈیکل یونیورسٹی میں۔ میڈیکل یونیورسٹی کا معیار اتنا اچھا ہے کہ جو ڈاکٹرز نکل رہے ہیں وہ بہتر طریقے سے نکل رہے ہیں، وہ باہر جا کے کام بھی کر رہے ہیں باہر ملکوں میں۔ اگر آپ اپنے، اور پھر انہوں نے ایک اور ٹیسٹ لگایا ہے جس کا لائسنسنگ ٹیسٹ انہوں نے کہا ہے، وہ لائسنسنگ ٹیسٹ دیں گے آفٹر ایم بی بی ایس کے بعد۔ اب یہ لائسنسنگ ٹیسٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہاں آپ کدھر بھی پریکٹس کر سکتے ہیں۔ ہم تو پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ ایس ایم ڈی جب پی ایم ڈی سی تھا اس میں کوئی لائسنسنگ ٹیسٹ نہیں تھا، ہمارا صرف یہ ہوتا تھا کہ ایم بی بی ایس کر لیا، آپ کو ایک رجسٹریشن کے لیے پیسے دینے پڑتے تھے، وہ رجسٹر کر لیتے تھے آپ کو، اور آپ پھر پریکٹس کر سکتے تھے، کیونکہ آپ نے نہ صرف ایم بی بی ایس پاس کیا ہوتا تھا، آپ نے اپنی انٹرنشپ بھی کی ہوئی ہوتی تھی اور اپنے ہاسپٹلس میں انٹرنشپ کی ہوئی۔ ابھی انہوں نے اس طرح سے تبدیلی لائے ہیں پی ایم سی کے ایکٹ میں کہ انہوں نے یہ ساری چیزیں کر دی ہیں جو ہمیں ناگوار ہیں، کیونکہ ہمارے اوپر بڑا جو ہے دور اندیشی سے نہیں دیکھا انہوں نے کہ ہماری جو ڈاکٹرز کی تعداد ہے وہ کس طرح سے پوری ہو سکتی ہے۔ تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو ہم ریکگنائز نہیں کریں گے، لیکن یہ 4 سال کے بعد یہ ڈاکٹرز بنیں گے نا، تب تک ان کی حکومت رہے یا نہیں رہے، تو آپ دیکھ لیں جو بھی حکومت آئے گی وہ ضرور اس ایکٹ کو نفی کرے گی اور ان سب ڈاکٹرز کو جو ہے وہ کرے گی۔ اور دوسرا یہ جو ہے یہ کیوں اس خوش فہمی میں کہ 4 سال بعد بھی یہی رہیں گے اور یہی قانون ان کو لاگو ہوگا، اور یہ جو انہوں نے زوری زبردستی جوائنٹ سیشن میں بغیر نیشنل اسمبلی نے اس کو رد کیا، سینٹ نے اس کو رد کیا، اور پھر انہوں نے جوائنٹ سیشن بلا کے زبردستی یہ پاس کر دیا یہ لا، تو یہ کس طرح سمجھتے ہیں کہ یہ لا سسٹین رہے گا آگے چل کے جب نئی حکومتیں آئیں گی؟ اور دوسری چیز جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ہم رجسٹر نہیں کریں گے، یہ دیکھیں 4 سال یہ بچے وہ ہوں گے کام کر کے آئیں گے، اس کے بعد یہ ان کا کیا حق ہوتا ہے کہ یہ جو ہے ڈکٹیٹ کریں کہ یہ بچوں کو ہم رجسٹر نہیں کریں گے اور ان کو یہ۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ 18th امینڈمنٹ کے بعد یہ ڈیوالو ہو گیا تھا سبجیکٹ، ابھی انہوں نے سڈنلی یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے واپس لے لیں، ہر چیز اپنے ہاتھ میں رکھیں، فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ صوبوں کو جو ہے پیچھے دھکیل کے اور ساری چیزیں اپنے پاس رکھیں، یہ غلط بات ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ایس ایم ڈی سی کا ہم لا لے آنے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ ایس ایم ڈی سی کے لا کے تحت یہ رجسٹر ہوں گے بچے، اور ان کو ہم اس ایس ایم ڈی سی کو ہم باہر کے ملکوں سے بھی افیلیٹ کرا دیں گے تاکہ یہ بچے باہر بھی جا سکیں۔ جی میڈم، ایچ آئی وی ایڈس کے حوالے سے رپورٹروں میں پچھلے دنوں خبر آئی تھی کہ اسکریننگ ٹیسٹ نہیں ہو رہے، آپ ہو رہی حوالے سے کچھ رپورٹ بتائیں گے؟ نہیں ہو رہی ہے، میں آپ کو ایچ آئی وی کی بھی رپورٹ دے دیتی ہوں، میرے پاس یہاں ہے۔ میں یہ بتا دوں کہ ہم نے 50,000 اسکریننگ کی ہے رتو دیرو میں، لاڑکانہ میں، صرف رتو دیرو کے سینٹر اور لاڑکانہ کے سینٹرز میں 50,000 ہم نے لوگوں کی اسکریننگ کی ہے، جس میں نہ صرف لاڑکانہ کے لوگ تھے بلکہ شکارپور سے، گریاسین سے بھی لوگ آئے تھے، جیکم آباد سے بھی لوگ آئے تھے، اور بلکہ دور دراز علاقوں سے بھی لوگ آئے تھے۔ تو یہ جو ہے ہماری کٹس کچھ کم ہو گئی تھی، ختم ہو گئی تھی، وہ ہم نے واپس ٹینڈرنگ کر لیا اور کٹس آ جائیں گی اور اسکریننگ دوبارہ شروع ہو جائے گی۔
एक सेकंड जरा एक बात जी डॉक्टर साहब बताइएगा, यंग डॉक्टर्स की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है, दिन भर में सरकारी अस्पतालों में ओपीडी मुकम्मल बंद है, मरीज मिल रहे हैं जिना में, सिविल में और दीगर NICH में। दूसरा सवाल ये, नर्सेज भी एहतजाज कर रहे हैं, यंग डॉक्टर्स ने CM हाउस का घेराव करने का कह दिया है और कह रहे हैं कि हेल्थ मिनिस्टर की जानिब से कोई वो नहीं सुना जा रहा है। नहीं, देखें ये गलत बात है। उन्होंने टाइम स्केल मांगा, हमने टाइम स्केल दे दिया, नर्सेज को भी डॉक्टर्स को भी। अभी यंग डॉक्टर्स अगर उसके बावजूद एहतजाज करेंगे तो मैं उनसे यही कह सकती हूँ कि आप लोगों का सोचें और आपकी जो डिमांड्स हैं वो हमेशा ये जब भी मेरे पास कुछ अगर वो डिमांड ऐसी होती है जो पूरी कर सकती हूँ तो मैं करती हूँ। आपको मैं ये बता दूँ, ये डॉक्टर्स जो हैं ये कोविड के हैं डॉक्टर्स, ये यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन नहीं है, ये कोविड की डॉक्टर्स और नर्सेज हैं जो चाह रहे हैं कि उनको रेगुलराइज किया जाए। अभी रेगुलराइजेशन के लिए एक तरीका है और अगर आज मैं उनकी हमदर्दी में उनको रेगुलराइज कर दूं और मैं कैबिनेट से भी वो रेगुलराइजेशन की परमिशन ले लूं, मैं पार्लियामेंट में जाके भी रेगुलराइजेशन की परमिशन ले लूं, उसके बावजूद कोर्ट्स जो है उसकी नफी कर देंगे, क्योंकि कोर्ट्स ने कहा है बगैर कमीशन के कोई डॉक्टर या नर्स जो है भर्ती नहीं होगी। उन्होंने पहले भी बहुत सारे लोगों को जो डिफरेंट शोबों से ताल्लुक़ रखते थे और जो हमने रेगुलराइज किए थे, हमारी गवर्नमेंट ने ही रेगुलराइज किए थे, उनको बरतरफ कर दिया है उनकी नौकरियों से। तो अगर ये चाहते हैं कि मैं उनको रेगुलराइज कर दूं और दूसरे दिन वो जो है बरतरफ हो जाए, तो ये तो कोई फ़ायदा नहीं है, ना उनका फ़ायदा है ना हमारा फ़ायदा, क्योंकि हमें तो डॉक्टर्स चाहिए। मैंने लिस्ट भेज दी है पब्लिक सर्विस कमीशन को, सिंध के पब्लिक सर्विस कमीशन को मैंने लिस्ट भेज दी है, हमारी जो डॉक्टर्स की वेकेंट पोजीशंस हैं और नर्सेज की वेकेंट पोजीशंस की मैंने लिस्ट भेज दी है और वो उनको कहा है कि प्लीज़ काइंडली आप जल्द से जल्द ये कमीशन बिठा के इनका इंटरव्यूज़ लेके इनको भर्ती कर लें। अभी ये जाएं कमीशन में जाके बैठें और अपनी जो है पोजीशन को रेगुलराइज कराएं और रेगुलराइज होते ही हम इनको दे देंगे, नौकरियां भी दे देंगे। तो ये जो है रेगुलराइजेशन इस तरह से नहीं हो सकती। इलीगल रेगुलराइजेशन अगर मैं करूंगी भी तो भी इनका नुकसान होगा और मेरा फायदा भी नहीं होगा। अभी नए बल्दियाती निज़ाम के तहत ये सुना जा रहा है कि जो KMC के अस्पताल है वो भी आपके हवाले किए जाएंगे। पहले से आपके पास डॉक्टर थे नहीं, बहुत सारा बोझ है, तो इसको किस तरह देखेंगे? देखें मैं बिल्कुल KMC के हॉस्पिटल्स की जो है अभी भी हम ले रहे हैं कुछ हॉस्पिटल्स और मैं उनको प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप में चलाना चाह रही हूँ और वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वेकेंट पोजीशंस को फिल करेंगे और इस तरीके से मैं जो है उनको बेहतर तरीके से चला सकूँगी। अभी भी हमने कुछ लिए हैं हॉस्पिटल्स जिसमें हमारा एक तो हम डाव के साथ कर रहे हैं, वो हॉस्पिटल को हम फर्टिलिटी सेंटर बनाने जा रहे हैं, जहां जो औरतें और मर्द जिनके बच्चे नहीं होते उनके लिए इलाज की सहूलतें मुहैया होंगी। और एक हम मैटरनिटी होम है सुवराज वाला, उसको हम एक प्राइवेट जो है इदारा उसके साथ वो एग्रीमेंट करके उनको देने चाह रहे हैं ताकि वो बेहतर तरीके से उनको हमने देखा है काम करते हुए। जो हमारे पास प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप में जो सही तरीके से काम कर रहे हैं और जो बेहतर तरीके से काम कर रहे हैं उन्हीं को हम वो यूनिट्स देना चाह रहे हैं और इस तरीके से हेल्थ डिपार्टमेंट की सिर्फ सुपरविजन रहेगी और हम वहाँ उनको पैसे दे देंगे ग्रांट के तहत ताकि वो बेहतर तरीके से इनको चला सकें। और जिधर हम देखेंगे कि उनकी तरफ से गफलत है, अभी भी हमने IHS को बरतरफ किया इसी तरीके से, क्योंकि हम उसकी कारकर्दगी से खुश नहीं थे। तो हम उनसे एक एग्रीमेंट के तहत अगर वो और उन पे शर्तें लगा के प्रॉपर शर्तें लगा के किस तरीके से वो काम करेंगे, हम वो उन हॉस्पिटल्स को अगर बेहतर तरीके से हम चला लेते हैं, जिस तरह कार्डियक हार्ट हॉस्पिटल है, कार्डियक हॉस्पिटल है, हार्ट डिजीज़ का हॉस्पिटल है KMC का, वो हम NICVD के हवाले करना चाहते हैं ताकि वहाँ बेहतर तरीके से इलाज हो। एक अल्टरनेटिव हो, हमारे पास बहुत बोझ है NICVD में, उसमें इतने रश होती है तो लोगों का जो उस तरफ के लोग हैं उनका इलाज बेहतर तरीके से, इस तरीके से हम चाह रहे हैं कि हम इन हॉस्पिटल्स को लेके बेहतर तरीके से चलाएं और वो आस्ते आस्ते करके हम इनको ऑपरेशनलाइज करें और बेहतर तरीके से चलाएं।
अच्छा मैडम, आपने जिस तरह सिंध के अस्पतालों का जिक्र किया, 2008 से 2013 के दौरान सिंध में कानका अस्पताल में ट्रॉमा सेंटर की कायम हुआ था और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के नाम की तख्तियां लगी हैं, बेशतर वो गैर फार है। वो डॉक्टर वो अस्पतालों का क्या करें, ट्रॉमा सेंटर का क्या होगा? देखिए, वो ट्रॉमा सेंटर में बिल्कुल आपसे एग्री करती हूँ कि ये जो है, ये ट्रॉमा सेंटर्स जो हैं इनको फाल करना ज़रूरी था और हमने कोशिश की कि ये इमरजेंसी सेंटर्स पे चले। मसला ये है कि हमारे पास HR जो है, जो स्पेशलिस्ट है ट्रॉमा सेंटर का, वो नहीं है। अभी भी मैं बता दूं, हम ट्रॉमा सेंटर जो कराची वाला है उसके साथ उनको नथी करना चाहते हैं, ताकि यहाँ से जैसे इंस्टीट्यूट से लोग पोस्ट ग्रेजुएशन करके या उनको स्पेशल ट्रेनिंग दे के डिप्लोमा या सर्टिफिकेट ट्रॉमा में दे के, हम चाहते हैं कि इन जगहों पे तैनाती कर लें उनकी, ताकि वो बेहतर तरीके से चले। वो अब ट्रॉमा सेंटर के साथ वो कर रहे हैं, इंशाल्लाह ये इनके साथ ये अटैच कर देंगे। हमारा एक बिल भी हो गया है इस पे हमने लेजिस्लेशन भी कर ली है और इंशाल्लाह ये करने जा रहे हैं। दूसरा, हमने ट्रॉमा सेंटर की बात जब निकली है तो मैं ये भी बता दूं, एक वैस्कुलर सर्जरी का यूनिट हमने बहुत बेहतर कर दिया है। अभी उसके भी पैसे हम दे रहे हैं, उनके लिए स्पेशल एक ऑपरेशन थिएटर भी बना रहे हैं ट्रॉमा सेंटर में कराची में। और वैस्कुलर सर्जन्स की कमी है, और वैस्कुलर सर्जन्स आपको पता है कि वो डायबिटीज़ में अगर आपका जो है ज़ख्म हो जाता है और आपको एम्पुटेट या काटना पड़ता है टांग या हाथ, तो वो उसको बचाने के लिए वो वैस्कुलर सर्जन की ज़रूरत होती है कि वो उस पर शराएँ जो हैं खून की, उन पे काम कर सके, उनको जोड़ सके। तो और यहाँ रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट में जो कट जाती हैं, जो वेसल्स होती हैं, ब्लड वेसल्स, तो उसके लिए भी हम वैस्कुलर सर्जन्स के लिए भी हम इटली से भी हम बात कर रहे हैं। उन्होंने हमारे एक इंस्टीट्यूट है इटली में, इटली में, उन्होंने कहा है कि हमें आप डॉक्टर्स भेजें, हम उनको ट्रेन करके, और पैरामेडिक्स भेजें, हम ट्रेन करके उनको वैस्कुलर सर्जरी में आपके पास भेज देंगे। तो वो भी करने जा रहे हैं। लाड़काना मेडिकल कॉलेज समेत खुदकुशन जो रुझान वो वधी रहियो आहे, त इन हिसाब सां सिंध हुकूमत ख़ासि तौर ते सिहत खातो इन खुदकुशन जे हवाले सां रिसर्च का करे पई त इहो रुझान छो वधे पियो। ॿियो मुंहिंजो इहो सुवाल आहे त ॿियनि सूबनि खां जेके माण्हू हिते इलाज कराइण अचनि था सिंध में, त उन हिसाब सां जेको आहे उहो शेयर उहो सिंध हुकूमत खे मिले थो? बिल्कुल ना तो मिले। मैं यही बोल रही हूँ कि वो जो हमारे यहाँ ये बलूचिस्तान से, पंजाब से, अफ़गानिस्तान से, जहाँ से भी हर जगह से लोग आते हैं इलाज के लिए, लेकिन हमें कोई शेयर नहीं मिलता फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से उनके इलाज के लिए। हम जो है मना भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये तो फलाई काम है और लोगों की जो है मौत और ज़िंदगी का सवाल होता है। तो हम तो चाहते हैं कि हम जितने भी बेहतरी कर सकें वो बेहतरी करें लोगों के लिए। जो आपने दूसरा सवाल किया खुदकुशियों के लिहाज से, ये रुझान जो है जो दूसरी दफ़ा ये खुदकशी हुई है चांदका में, मेरे टेन्योर में, मेरे रहते हुए, तो मैं चाह रही हूँ कि मैंने बात की है कि हमें एक सेमिनार करना पड़ेगा बच्चों के साथ, और काउंसलिंग करनी पड़ेगी बच्चों की, और साइकियाट्रिक असिस्टेंस देनी पड़ेगी इन बच्चों को। उस पर हम काम कर रहे हैं। इंशाल्लाह ये जैसे ही इसकी इंक्वायरी ख़त्म होती है, हम एक काउंसलिंग सेशन रख रहे हैं बच्चों के साथ, और एक साइकियाट्रिस्ट को मुकर्रर करें कि उनको और हर शोबे के वहाँ डॉक्टर्स जो हैं उनको काउंसलिंग में ट्रेन करेंगे, ताकि वो मुतवातर काउंसलिंग करते रहें इन बच्चों की, ताकि ये जो गैर ज़रूरी अमवात हैं ये नहीं हो। बहुत अफसोस है मुझे कि ये एक बहुत ही कीमती जान चली गई बच्ची की, और मैं समझती हूँ कि ये जितना भी हम इस पर जो है अफसोस करें या जितना भी हम उनके हमदर्दी करें माँ बाप से, ये बहुत कम है। क्योंकि ऑब्वियसली एक नौजवान बच्ची किसी माँ बाप की चली जाती है तो वो उनके लिए तो बहुत ही एक अंधो क्या बोलते हैं, अंधोनाक जो है एक होता है। सॉरी, मेरी उर्दू इतनी बहुत कमज़ोर है। तो वो जो है हमें कोशिश करनी चाहिए कि फिर सिलसिला नहीं हो दोबारा। मेरा एक सादा सा सवाल है। सवाल ये है कि सिंध के अस्पताल इस काबिल कब होंगे कि हमारे MNA, MP, मिनिस्टर, CM बशमूल आप
वहाँ जाकर भी चेकअप कराएंगे, जिना अस्पताल, सिविल या कहीं देखिए, जाकर। मेरे ख्याल में तो कोई इस काबिल नहीं है। नहीं, ये आपकी ब्रीफिंग से तो ऐसे लग रहा है कि माशाल्लाह सब बेहतर हो गया है। नहीं, लेकिन लगता है कि इसके बिल्कुल मुख्तलिफ है। नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि सब कुछ बेहतर हो गया। मैं कह रही हूँ कि जारी है, हम बेहतर कोशिश करें। मैं ये भी बता दूं कि मैं अपना MRI और CT स्कैन कराने ना जाती हूँ, तो मैं भी क्योंकि वो बेहतर आखिर कितने साल लगे? अभी वो कर रहे हैं, उसको भी बेहतर कर सही कर रहे हैं। जी आप पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की बात की है, सिंध गवर्नमेंट चिल्ड्रन हॉस्पिटल है, PGI को आपने किया हुआ है, वहाँ पे फिर से कौन सा हॉस्पिटल? PGI को आपने सिंध गवर्नमेंट हाँ, नॉर्थ वाला, नॉर्थ कराची। इलाज में शुरू कर दिया है कि हमें तनख्वाहें नहीं मिल रही। मैकेनिज्म क्या है मैडम कि हर 6 महीने बाद आपका इलाज शुरू हो जाता है? देखिए, मेरा मुंह नहीं खुलवाएं। मैं आपको ये मैं मुंह खोलूं, मैं उसकी कारकर्दगी से खुश नहीं हूँ, और हमने उनसे बारहा कहा है कि आपकी जो है रिलीजेस उस वक्त होंगी जब आप ऑडिट करवाएंगे अपना। अगर वो थर्ड पार्टी ऑडिट नहीं करवा सकते तो फाइनेंस डिपार्टमेंट उनके पैसे नहीं रिलीज करता। अभी इसमें मेरा क्या कसूर है? अगर वो ऑडिट करवा लें तो फाइनेंस डिपार्टमेंट उनका रिलीज कर देगा पैसे। वो कॉन्ट्रैक्ट खत्म करने के लिए वो कोर्ट में चले जाते हैं। अगर कोर्ट उनको दे देगी रिलीफ तो मैं क्या कर सकती हूँ?